में आता है, आगे पीछे भी हो तो देने के लिए तैयार है, कोई चीज तय नहीं होती है तो एडवांस में पैसा लेकर लाना जायज है। ये इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है। ये है मुख्तसर इस्लामिक बैंकिंग पर इस्लाम के उसूल। दो तीन अहम डाउट्स, मोस्ट कॉमन मिसकॉन्सेप्शन, 4 मिनट में बात खत्म कर देता हूं। पहला, ये पूरा सुनने के बाद लोग क्या कहते हैं मालूम? बहुत अच्छी बात बोले आप, लेकिन ये सब प्रैक्टिकल नहीं है। आप जो बोले पूरा सुनने के बाद आखिरी में क्या कहते हैं? मायूस लोग, मुसलमान इतना मायूस हो चुका है, गैर मुस्लिम भी इतना मायूस हो चुका है। लेकिन आप ताज्जुब करेंगे, ईटीवी उर्दू से जब मैंने टॉपिक लिया तो बाद हिंदू हजरात आकर उन्होंने मुझसे वादा किया, हाथ पर हाथ रखकर, मैं वादा करता हूं आपसे, आपने जो बातें बताई आज से मैं किसी भी इंश्योरेंस और सूद का साथ नहीं दूंगा। मतलब आज भी हिंदू के अंदर बसीरत जिंदा है, अंदर की अकल जिंदा है, समझ जिंदा है। शर्त यह है कि मुसलमान आगे बढ़े और आगे बढ़कर गैर मुस्लिम भाइयों को अच्छे तरीके से इस्लाम समझाए, लॉजिकल अंदाज में, स्टैटिस्टिक अंदाज में, अखबारों के हवालों के साथ, और फिर रिपोर्ट्स, लॉजिकल, साइंस, रीजनिंग, फिलॉसफी हर एतबार समझाई, फिर देखे सामने वाला क्यों नहीं अडॉप्ट करता। हमारे समझाने में हो सकता कोई कमी होगी, हमको हमेशा अल्लाह से दुआ मांगना चाहिए कि अल्लाह असर दे, सही तरीका समझाने का दे दे। तो जनरली मायूस होते कहते हैं आप जो बातें कर रहे हैं बड़े बुक्किश है, आप मदरसे में पढ़ लिए और आके बयान दे दिए, बहुत अच्छा, ये सब चीजें प्रैक्टिकल नहीं है। इसका जवाब क्या है? प्रैक्टिकल है। 1923 तक मुसलमानों ने खिलाफत संभाली। कब तक? 1400 साल, बहुत बड़े होते हैं। 14th सेंचुरी मुसलमानों ने हुकूमत संभाली, और ये पूरी की पूरी हुकूमतें, खिलाफतें जो चली, इसमें का 95% जमाना में, हो सकता खरीब के जमाने में सूद में इन्वॉल्व हुए होंगे, जबकि उसकी भी पता नहीं है, मुसलसल मुसलमानों की पूरी खिलाफतें चली बगैर सूदी निजाम पर। अल अम्वाल ली उबैद अल कासिम ली अबी उबैद अल कासिम बिन सल्लाम कहते हैं, उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में जो माशी निजाम था, वो माशी निजाम पूरे का पूरा गैर सूदी था। अल्हम्दुलिल्लाह। विकिपीडिया में कहा गया तारीख की सबसे कामयाब हुकूमत अगर है तो कौन सी है? उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की हुकूमत है, जिन्होंने 3 बर्रे आज़मों पर हुकूमत की। यानी कि आप ताज्जुब करेंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नबूवत का ऐलान किया, उस वक्त से लेकर उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का जमाना कैलकुलेट करेंगे तो 90 या 100 साल है। बस 100 साल के अंदर मुसलमानों ने 3 बर्रे आज़मों पर हुकूमत संभाली। 1492 में अमेरिका दरियाफ्त हुआ, 500 साल में आज तक भी अमेरिका एक बर्रे आज़म कोई पार नहीं करा। एक बर्रे, मुसलमान 3 बर्रे आज़मों को कैप्चर कर चुके थे, जबकि अमेरिका इतना मोस्ट एडवांस टेक्नोलॉजी रखने के बावजूद भी एक बर्रे आज़म कोई पार नहीं कर सका। यह है सूद को ना अपनाने के नतायज, फायदे। दूसरा और क्या कहते हैं? नहीं भाई, सूद में आप जो कह रहे हैं बहुत अच्छी बातें हैं, लेकिन इसका तरीका क्या है? इस्लामी हिंदुस्तान में तो नामुमकिन दिख रहा है, क्योंकि आरबीआई के अंदर यह है कि सूद के बगैर कोई कारोबार चलने हम नहीं देंगे। हम आपको कहेंगे कई मर्तबा हिंदुस्तानी हुकूमतों के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर अमेंडमेंट आया, तब्दीली आई है, मनसूख हक़ तनसीख मौजूद है। श्रीलंका में अगर आप जाकर देखेंगे, श्रीलंका के अंदर सिर्फ 8% मुसलमान पाए जाते हैं। हिंदुस्तान में 20 करोड़ है मुसलमान, श्रीलंका के अंदर 8% मुसलमान पाए जाते हैं। उन्होंने मुत्तहिद होकर मेहनत की, आज श्रीलंका की पार्लियामेंट से यह बिल पास हुआ, अमेंडमेंट, कानून में तब्दीली लाई गई और कहा गया कि गैर सूदी बैंक कायम कर सकते, श्रीलंका में शुरू हो चुकी। लोग कहते हैं भाई ये कहां तक पॉसिबल है? पॉसिबल क्या है? दरहम यूनिवर्सिटी, फाइनेंस यूनिवर्सिटी पर एक मुकम्मल लंदन के अंदर यूनिवर्सिटी चल रही है। कनाडा, अमेरिका और यूके की तरफ से 200 बैंक शुरू हो चुके हैं इस्लाम के नाम पर। कहां पर सोए हुए हम लोग? ये सारे चीजें प्रैक्टिकल हैं, ये सारे चीजें मुमकिन हैं। ये थी वो मुख्तसर बातें। ये टॉपिक अपने अंदर बहुत वुसअत रखता है, लेकिन मैंने कोशिश की है कम से कम इतनी मालूमात हमारे पास रहे ताकि कल के दिन आप इस जमाने में, जबकि रिसेशन आया हुआ है, लोग पैसों की जबान को समझते हैं, तो आप पैसों की शक्ल में इस्लाम की सही तालीमात को समझा सके, ताकि लोग जहन्नम की आग से बच सके, जन्नत के रास्ते पर जा सके। आइए हम सब मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे और आप सबको इस्लामी फहम अता करे, सच्चा रास्ता अल्लाह सुब्हानहू व तआला नसीब करे, बुराइयों से और गुमराहियों से बचाते हुए, सूद की लानत से बचाते हुए अल्लाह का रजामंदी और इख्तियार करदा रास्ते पर बिजनेस चलाने वाला और उसको अडॉप्ट करने वाला बनाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर शेख
ابھی آج کے پروگرام کی صرف پہلی نشست ختم ہوئی ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ اٹھ کر نہ جائیں. انشاءاللہ اختتام کے بعد صلاۃ العشاء انتظام رہے گا. اب ہم پروگرام کی دوسری اور بہت ہی اہم نشست میں انشاءاللہ داخل ہونے جا رہے ہیں, اور وہ ہے سوال و جواب کی نشست, کوشچن اینڈ آنسر سیشن. اس سے پہلے کہ میں سوال و جواب کی نشست شروع کروں, میں دعوت دیتا ہوں ہمارے بھائی جناب عارف نور محمد صاحب کو کہ وہ سٹیج پر آئیں اور کتاب جو سینٹر فار اسلامک اسٹڈیز کتاب چھاپے ہیں, فاربیڈن بزنس ٹرانزیکشنز, اس زمانے کے بہت ہی مشہور عالم شیخ صالح بن فوزان, جو سعودی عرب کے 40 ٹاپ اسکالرس میں ایک پائے جاتے ہیں اور سعودی عرب کے پرماننٹ اسکالرس کمیٹی کے ایک ممبر ہیں, ان کی لکھی ہوئی کتاب فاربیڈن بزنس ٹرانزیکشنز سینٹر فار اسلامک اسٹڈیز کی طرف سے پرنٹ ہوئی ہے. میں ایک اور مرتبہ آواز دیتا ہوں عارف بھائی عارف نور محمد صاحب کو. جناب عارف نور محمد صاحب وہ سٹیج پر آئیں اور اس کتاب کو ریلیز کریں. He's not there. جزاک اللہ خیر. یہ کتاب CIS کے کاؤنٹر پہ باہر موجود ہے. اٹ از اویلیبل فار ناٹ فار فری ڈسٹریبیوشن. اس کی قیمت صرف 10 روپے ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ جاتے جاتے یہ کتاب ضرور لے کے جائیں, اور انشاءاللہ یہ کافی مفید ہوگی, ایک کریکٹ کانسیپٹ انشاءاللہ دے گی جو بزنس ٹرانزیکشن کے تعلق سے. ابھی میں دعوت دوں گا جناب مہتاب امجد کو کہ وہ سٹیج پر آئیں اور اس ادارے کے تعلق سے آپ سب کو بتائیں جو یہ آج کا پروگرام منعقد کیا ہے, سینٹر فار اسلامک اسٹڈیز کا تعارف جناب مہتاب امجد. اس کے بعد انشاءاللہ سوال و جواب کی نشست اہم شروع ہوگی جس میں آپ سب سوالات کر سکتے ہیں اور شیخ انشاءاللہ ان تمام سوالات کا جواب دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. سینٹر فار اسلامک اسٹڈیز عرف CIS کی شروعات سن 1996 میں ہوئی. یہ ایک اسلامی دعوتی ادارہ ہے جس کے بعض بنیادی مقاصد یہ ہیں: منہج سلف پر اسلام کی نشر و اشاعت، مسلم اور غیر مسلم عوام کے اسلام سے متعلق شکوک و شبہات کا ازالہ، منہج سلف پر اسلامی بھائی چارگی کو قائم کرنا. ان مقاصد کے حصول میں CIS کئی ایکٹیویٹیز کو انجام دیتا ہے، جن میں سے بعض یہ ہیں: CIS ایک سرکولیٹنگ لائبریری فراہم کرتا ہے جہاں پر لوگ ممبرشپ لے کر کتابیں لے جا سکتے ہیں. یہاں کتابیں انگلش، عربک، اردو، کنڑا، تمل اور ملیالم میں دستیاب ہیں. الحمدللہ CIS کی لائبریری میں کئی سو ایسی بہترین علمی کتابیں موجود ہیں، خاص طور سے انگلش اور اردو میں، جو عام طور پر ہندوستان بھر میں کہیں نہیں ملتی. CIS میں ہر سنیچر دوپہر 3 بجے سے شام 5:30 بجے تک خاص عورتوں کے لیے قرآن اور حدیث کے درس کا اہتمام ہوتا ہے. ہر اتوار مغرب کی نماز کے بعد شیخ طارق سوداگر مدنی حفظہ اللہ ریاض الصالحین کا درس دیتے ہیں. ہر اتوار صبح 11 بجے سے دوپہر 1 بجے تک ڈیف اور ڈم یعنی سننے اور بولنے سے معذور بھائیوں کے لیے ایک خاص اشارتی زبان میں درس ہوتا ہے. اسی طرح سینٹر میں غیر مسلموں کے ساتھ اسلام اور کمپیریٹو ریلیجن پر ڈسکشنز بھی ہوتے ہیں. CIS کے زیر انتظام مستند اور معروف علماء اکرام کے علمی اور دعوتی محاضرات وقتاً فوقتاً آرگنائز ہوتے ہیں.
CIS کی طرف سے غریبوں اور مسکینوں کی مدد بھی ہوتی ہے، جیسے کہ بچوں کی اسکول اور کالج کی فیس کا انتظام، میڈیکل اخراجات میں ان کی مدد کرنا وغیرہ۔ CIS میں انٹرنیشنل سطح پر مشہور اور معروف علماء اور مقررین کے CDs اور DVDs بھی فراہم کی جاتی ہیں۔ الحمدللہ CIS کا CD اور DVD کلیکشن 600 عنوانات سے زیادہ ہے۔ CIS کی ایک اور اہم ترین ایکٹیویٹی کلیت الحدیث الشریف والدراسات الاسلامیہ ہے۔ کلیت الحدیث ایک 3 سالہ رہائشی کورس ہے جس میں فارغین مدارس کے لیے حدیث میں تخصص کرایا جاتا ہے۔ ہندوستان میں اس نوعیت کا یہ سب سے پہلا مستقل کورس ہے جس میں سوائے عربی زبان کے کوئی اور زبان نہیں بولی جاتی۔ اس کورس کا سلیبس جامعہ اسلامیہ مدینہ کے کلیت الحدیث پر مبنی ہے اور اس کے مشرفین شیخ ڈاکٹر وسیع